اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایم کیو ایم سینٹرل آفس شکاگو میں آج ویڈیو بریفنگ کی جا رہی ہے۔ میرے دائیں جانب چیپٹر انچارج عدنان قریشی بھائی ہیں جو ایڈ ہاک کمیٹی کے انچارج ہیں، میرے بھائی جانب سہیل یوسف بھائی ہیں جو ممبر سینٹرل آرگنائزنگ کمیٹی، اور دوسری طرف حارث عثمانی بھائی ہیں ایم کیو ایم شکاگو سے۔ بیسکلی آج کی ویڈیو بریفنگ جو ہم یہ کر رہے ہیں، صبح ہمارے نیو آفس کا افتتاح ہوا جو کہ ڈیبرا سلورسٹین جو کہ کونسلر ہیں اس 50th وارڈ کی، اور ان کے ساتھ جو آئرا سلورسٹین ہے جو کہ ڈیموکریٹڈ ممبر آف الینوائے ہیں، سینٹ کے ممبر ہیں، وہ انہوں نے اس آفس کا افتتاح کیا، تو اس لیے تھوڑے سے ڈیلے ہو گیا۔ آفس بیسکلی موو کرنا تھا کیونکہ پہلے ہمارا آفس جسٹ اپوزٹ تھا، اس کے بعد ہم نے یہ نیو آفس لیا۔ آفس کی تاریخ میں آپ کو بتاتا چلوں کہ 1988 سے ایم کیو ایم کا سینٹرل آفس شکاگو میں موجود ہے، اور جب سے لے کے اب تک جو ہے یہ قائم و دائم ہے اور چل رہا ہے، اور یہ ایک نیو آفس ہے جو کہ ہم نے آج اس کا افتتاح کیا۔ آج کی ویڈیو بریفنگ بیسکلی کچھ کرنٹ سینیریو پہ بھی بات چیت ہوگی، تحریک پہ بات چیت ہوگی، کچھ اور موضوعات جو ہے وہ زیر بحث آئیں گے۔ پہلا موضوع جو ابھی ہم کرنٹ سینیریو میں دیکھ رہے ہیں وہ متروکہ زمین کے حوالے سے ہے۔ بیسکلی ایک معاہدہ ہوا تھا 8 اپریل 1950 کو
नेहरू पैक्ट मुआहदे के नाम से जो किया गया था, जिसमें लियाकत अली खान और नेहरू मौजूद थे, जो कि पाकिस्तान के पहले वजीर आजम लियाकत अली खान और इंडियन प्राइम मिनिस्टर जवाहरलाल नेहरू के दरमियान दिल्ली में महाजरीन की दो तरफा आबादकारी के लिए बैनुल अक़वामी मुआहदा, जिसको नेहरू पैक्ट के नाम से साइन हुआ था, जिसके तहत सिंध से जाने वाले 52% अक़लियती हिंदू, पारसी और सिखों की 80% मतरूका ज़रई ज़मीनों और जायदादों पर हिंदुस्तान से हिजरत करके आने वाले महाजरीन का हक था। लेकिन वो हक आज तक उन महाजरों को नहीं मिला जो 1947 में 20 लाख जानों की कुर्बानी दे के अपने वतन के लिए पाकिस्तान आए थे, और जो सच्चे पाकिस्तानी हैं उन्होंने ही पाकिस्तानी बनाया। उन लोगों को आज तक उनकी वो मतरूका ज़मीन नहीं मिली जिसके वो मुस्तहिक थे। मुख्तलिफ और लोगों को ज़मीनें दी गई, सिंध में, पंजाब में, बलूचिस्तान में, खैबर पख्तूनख्वा में, और सिंध में तो वो ज़मीनें दी गई जो सबसे ज़्यादा माइग्रेशन हुई थी, कि जो डिज़र्व ही नहीं करते थे, जो क्लेम करते थे कि हम 5,000 साल से सिंध में हैं, हुकूमत कर रहे हैं। अगर तारीख को हम देखें, अगर तारीख को मस्क ना करें, तो वो तारीख बताती है कि सिंध में 5,000 साल से सिंधी था ही नहीं। वहाँ पर अगर तालपुरों की हुकूमत थी तो वो बलोची था, पलीचों की हुकूमत थी तो वो बलोची थे, और कभी भी सिंध का हिस्सा कराची और बॉम्बे नहीं रहे, दोनों बिल्कुल अलग अलग थे, वो सिंध का कभी भी हिस्सा नहीं रहे। इस मतरूका ज़मीन के हवाले से मैं आपसे एक गोश गुजार करूँ। एक जो इस वक्त के चीफ जस्टिस हैं, जस्टिस साकिब निसार साहब, वो 3 रुकनी बेंच के मेंबर थे उस वक्त, और ये 25 जुलाई 2015 को उन्होंने, उस बेंच ने ये रूलिंग दी थी कि एक मर्तबा मतरूका करार दी गई जायदाद को दोबारा गैर मतरूका करार नहीं दिया जा सकता। ये सुप्रीम कोर्ट की वर्डिंग है, जो 3 रुकनी बेंच था। मतरूका अमलाक के मुकदमात सिविल अदालतों का इख्तियार नहीं होगा, उसमें वो खत्म होंगे। उसके अलावा मतरूका अमलाक महकमाए माल की मिल्कियत नहीं रहेगी। इन्हें सिर्फ भारत से आने वाले महाजरीन ही को इलाट किया जा सकता है। जो भारत से 1947 में माइग्रेट करके महाजिर आए, सिर्फ उन्हीं को इलाट किया जा सकता है। उन्होंने ये भी कहा कि अदालत उज़्मा के इस फैसले का इतलाक मुल्क भर की मतरूका जायदादों पर होगा, जिसने क़याम पाकिस्तान के बाद से अब तक अलाटमेंट से महरूम शहरियों की जायदादें दी जा सकेंगी। लेकिन बदकिस्मती यह है कि महाजिरों में शामिल बड़े लोगों को पाकिस्तान आकर बहुत कुछ मिल गया, मगर छोटे लोग आज भी धक्के खाते फिर रहे हैं। ये सुप्रीम कोर्ट की 3 रुकनी बेंच, जिसमें जस्टिस साकिब निसार साहब, जो मौजूदा चीफ जस्टिस साहब हैं, वो भी इस 3 रुकनी बेंच में मौजूद थे। आगे मैं आपको बताऊंगा कि उस बेंच में और मजीद कौन लोग थे। सुप्रीम कोर्ट ने मतरूका जायदादों के मुकदमात के बारे में सिविल अदालतों का इख्तियार समाअत खत्म कर दिया। सुप्रीम कोर्ट ने मतरूका जायदादों की महाजरीन को अलाटमेंट के हवाले से नई रूलिंग भी जारी कर दी है। एक मर्तबा मतरूका करार दी गई जायदाद को दोबारा गैर मतरूका करार नहीं दिया जा सकता। मतरूका इमलाक की हैसियत दायमी है। ये जायदादें महकमा माल की मिल्कियत नहीं, इन्हें सिर्फ भारत से आने वाले महाजिरों को ही इलाट किया जा सकता है। अदालत उज़्मा के इस फैसले का इतलाक मुल्क भर की मतरूका जायदादों पर होगा, जिससे क़याम पाकिस्तान के बाद से अब तक अलाटमेंटों से महरूम और मुकदमेबाजी में फंसे हुए शहरियों की जल्द मुमकिन हो सकेगी।
दौरान समाअत 3 रुकनी बेंच के सरबरा मिस्टर जस्टिस साकिब निसार ने रिमार्क्स दिए कि बदकिस्मती से महाजिरीन में शामिल बड़े लोगों को पाकिस्तान आकर बहुत कुछ मिल गया, मगर छोटे आज भी धक्के खाते फिर रहे हैं। लाहौर रजिस्ट्री में सुप्रीम कोर्ट के फुल बेंच ने ये हुक्म मतरूका जायदाद की मिल्कियत से मुताल्लिक महकमा माल पंजाब की अपील मुस्तरद करते हुए दिया। सरकारी वकील ने मिस्टर जस्टिस मियां साकिब निसार के रिमार्क्स दिए कि अदालत उज़्मा को भारत से आए हुए तमाम महाजरीन से गहरी हमदर्दी है। अफसोस की बात यह है कि पाकिस्तान में बड़े महाजरीन को बहुत कुछ मिला, लेकिन छोटे आज तक धक्के खा रहे हैं। अदालती फैसले से मुताल्लिक मुकदमात की समाअत के इख्तियार हासिल नहीं, बल्कि ये इख्तियार सिर्फ मतरूका वक्फ अमलाक के मुतल्लिका फोरम को हासिल है। अब देखिए, जस्टिस साकिब निसार साहब जो उस वक्त 3 रुकनी बेंच के मेंबर थे, उनको तो ये बात अच्छी तरह पता है और वो ये रिमार्क्स में भी कह रहे हैं कि यकीनन जो महाजरीन जो महाजिर 1947 में अपने आबा और अजदाद की कब्रें छोड़ के आए थे, 20 लाख जानों की कुर्बानी दी थी ड्यूरिंग द माइग्रेशन, किस कदर उन पर जुल्म सितम और कत्ले आम हुआ, वो ये खुद कह रहे हैं, हमदर्दी भी कर रहे हैं। लेकिन चीफ जस्टिस बनने के बाद उन्होंने बिल्कुल इस चीज़ का नोटिस नहीं लिया कि जो 3 रुकनी बेंच में जब वो थे तो ये रिमार्क्स तो वो दे रहे थे, लेकिन आज वो चीफ जस्टिस हैं, उनके इख्तियारात हैं, वो अगर चाहें तो जो हमारी मतरूका ज़मीन है जो महाजरीन की, वो वागुजार करा सकते हैं, वो दी जा सकती हैं, लेकिन इस बारे में सिर्फ बातें ही की गई हैं और कुछ नहीं किया गया। हमारी सबसे ज्यादा जमीन तो सिंध में मौजूद है ना, हमें तो सन ऑफ सॉइल ही तस्लीम नहीं किया जाता सिंध में। हमें तो जिन नामों से सिंध में पुकारा गया वो थे मक्कड़, वो थे तीतर, वो थे तिलियर, काले कलूटे, भूखे नंगे, इन नामों से हमें पुकारा गया। ये कायदे तहरीक मोहतरम अल्ताफ हुसैन भाई, फादर ऑफ महाजिर नेशन, बाबा महाजिर नेशन, उन्होंने एक शनाख्त दिलाई, वो शनाख्त थी महाजिर, और जिस पे हमें फख्र है, हम हमेशा उस पर फख्र करेंगे कि आज हम महाजिर हैं और पूरी दुनिया में मौजूद हैं महाजिर। वो कायदे तहरीक का एहसान है उस कौम को जिसको लोग मुख्तलिफ बुरे बुरे नामों से पुकारा करते थे, लेकिन आज हम महाजिर नाम पे पुकारे जाते हैं और हम उस पर फख्र करते हैं। उस नाम पे हम फख्र करते हैं। और जब MQM 1984 में बनी थी, उसके बाद से जो 88 के इलेक्शन थे 1988 के, वो एक भौचाल की शक्ल इख्तियार कर ली थी उन्होंने। उसकी वजह यह है कि पाकिस्तान की असेंबलीज में ये कॉन्सेप्ट कभी भी नहीं था कि कोई मुतवासित तबके का गरीब पढ़ा लिखा किराए के मकान में रहने वाला वो असेंबलियों में जा सके, क्योंकि असेंबलियां जो है वो जागीरें हुआ करती थी, बड़े बड़े लोगों की, बड़े बड़े फिरौनों की जागीरें हुआ करती थी। अल्ताफ भाई ने एक दूसरा शिकाब ये भी लगाया कि पढ़े लिखे मुतवासित तबके के लोगों को असेंबलियों में भेजा और उनके बराबर में बिठा दिया। अल्ताफ भाई की दुश्मनी यही तो है। अल्ताफ भाई की दुश्मनी क्या है? अल्ताफ भाई से लोग दुश्मनी क्यों करते हैं? एस्टेब्लिशमेंट की या आर्मी की दुश्मनी क्या है? ISI की दुश्मनी क्या है? वो ये कहते हैं कि अल्ताफ भाई उनके इशारे पे चले, लेकिन अल्ताफ भाई निडर लीडर हैं, कभी उनके इशारे पे नहीं चले। अगर इशारों पे चलना होता तो ब्रिगेडियर इम्तियाज जो 50 लाख रुपए का ब्रीफ केस लेके आया था वो उससे ले लेते और उसके बाद मुहब्बे वतन कहलाते, जैसे और लोग कहलाते हैं जो ईंट से ईंट बजाने के बाद भाग जाते हैं और बाद में पैर पकड़ लेते हैं। इसी के साथ मैं अपनी गुफ्तगू जारी रखूंगा, लेकिन इससे पहले मैं गुजारिश करूंगा अदनान कुरैशी भाई से, जो कि चैप्टर इंचार्ज हैं MQM शिकागो की, कि वो अपने ख्यालात का इज़हार करें। औज़ुबिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम।
لعنت اللہ علی الکاذبین، لعنت اللہ علی الکاذبین، لعنت اللہ علی الکاذبین۔ سب سے پہلے تو سوشل میڈیا کے ذریعے دیکھنے والے تمام ساتھیوں کو، تمام ہمدردوں کو، تمام ماں بہنوں کو، رابطہ کمیٹی کو، سی او سی کو، اور خاص کر جناب قائد تحریک الطاف حسین بھائی کو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جیسا کہ سہیل بھائی نے آج آپ لوگوں کو یہ ساری بات بتائی کہ ہم نے جو ہے یہ اپنا سینٹرل آفس کی جو ہے انوگریشن کی ہے، تو ساری ڈیٹیل سہیل بھائی آپ کو بتا چکے ہیں، میں اس ساری ڈیٹیل میں نہیں جاؤں گا، اور آج میں کوئی بھی سیاسی موضوع کو ٹچ نہیں کروں گا یا میں اس پہ بات نہیں کروں گا۔ آج یونٹ آفس کے انوگریشن کے حوالے سے، تحریک کے حوالے سے میں بہت مختصر بات کرنا چاہتا ہوں، اور صرف ایک بات اپنے ساتھیوں کو، ساتھی جس لیول کے بھی ہیں، جہاں پہ بھی ہیں، دنیا کے جس حصے میں بھی ہیں، ان کو صرف ایک بات یاد دلانا چاہتا ہوں، اور وہ بات یہ ہے کہ ساتھی جب ہم ایم کیو ایم میں آتے ہیں تو ہمارے کانوں میں ایک اذان دی جاتی ہے، وہ ایم کیو ایم کی اذان ہوتی ہے۔ اس اذان کے پہلے وقت سے آتا ہے اجتماعیت کا تصور، دوسری زال سے آتا ہے ذاتی انا کو فنا کرنا، الف سے آتا ہے قائد پر اندھا اعتماد، اور نون سے آتا ہے نظریے سے مکمل واقفیت اور وابستگی۔ تمام ساتھیوں کو جو جہاں جہاں میری آواز پہنچ رہی ہے، جہاں جہاں میری بات سن رہے ہیں، ان سے صرف ایک التجا ہے، ساتھی اس اذان کو نہ بھولیں۔ سارے حالات آتے رہتے ہیں، جاتے رہتے ہیں، اچھے رہتے ہیں، برے رہتے ہیں، ہم پہلی دفعہ یہ سب کچھ نہیں دیکھ رہے، سینکڑوں دفعہ یہ سب کچھ ہو چکا ہے، ایم کیو ایم فنا ہو گئی، ایم کیو ایم ختم ہو گئی، بہت کچھ ہوا، ابھی بھی ہو رہا ہے، لیکن دیکھیے قائد تحریک کو، دیکھیے قائد تحریک جناب الطاف حسین بھائی کو، کس طریقے سے وہ خود بھی تمام چیزوں کو ہینڈل کرتے ہیں اور ہماری ہمت دیتے ہیں۔ ہمارا نظریہ، ہمارا قانون، ہمارا آئین، ہمارا کانسٹیٹیوشن، ایوری تھنگ ایم کیو ایم کے لیے صرف قائد تحریک جناب الطاف حسین بھائی ہیں۔ ساتھی یاد رکھیے ان باتوں کو، اور اس اذان کو یاد رکھیے، ہمیں اجتماعیت کے تصور کے ساتھ چلنا ہے، ہمیں ذاتی انا کو فنا کرنا ہے۔ لوگ آتے ہیں، جاتے ہیں، آتے جاتے رہتے ہیں، کوئی فرق نہیں پڑتا، قائد اپنی جگہ موجود ہے، ہمیں اپنے قائد پہ اندھا اعتماد ہے۔ قائد کہیں گے دن ہے تو دن ہے، رات ہے تو رات ہے، ہم اس اعتماد کو ختم نہیں کر سکتے۔ ایم کیو ایم کی اساس، ایم کیو ایم کی بیس صرف قائد تحریک جناب الطاف حسین بھائی ہیں۔ کوئی آئین، کوئی کانسٹیٹیوشن، کوئی چیز قائد تحریک کو ریپلیس نہیں کر سکتی کسی بھی حوالے سے، دنیا کے کسی بھی حصے میں۔ ہم ایم کیو ایم والے ہیں، ہم الطاف والے ہیں، ہم ایم کیو ایم والے ہی رہیں گے، اور ایم کیو ایم اور الطاف حسین ایک ہی چیز ہے۔ میرا قائد جہاں نہیں، وہاں ایم کیو ایم نہیں ہو سکتی۔ آپ تمام ساتھیوں سے صرف میری یہ درخواست ہے، میری التجا ہے، اجتماعیت کے تصور کو سمجھیے، ذاتی انا کو فنا کیجیے، قائد پر اندھا اعتماد آپ کو ہے، مجھے یقین ہے ہر ساتھی کو ہے، اور جیسے کہ قائد تحریک الطاف حسین بھائی خود فرماتے ہیں یہ بات کہ ذہن جو ہوتا ہے وہ ایک زمین کی طرح ہوتا ہے، ذہن ایک زرخیز زمین کی طرح ہوتا ہے، اس میں آپ جس طرح کا بیج ڈالیں گے اسی طرح کا پودا نکلے گا۔ قائد تحریک الطاف حسین بھائی نے جو بیج ہمارے دماغوں میں ڈالے ہیں وہ آج تناور درخت بن چکے ہیں، اور اگر اس کے بعد بھی کوئی شریر انسان، کوئی شرپسند، کوئی فسادی دوسرے کسی بھی قسم کے خیالات یا بیج آپ کے ذہن میں ڈالنے کی کوشش کرتا ہے، اس کو رد کر دیں۔ آپ کے ذہن میں جو بیج الطاف حسین بھائی نے قائد قیادت سے اندھا اعتماد کا ڈالا ہے، اس کی جڑیں بہت مضبوط ہیں۔ ہوتا ہے کبھی کبھار ہم شک و شبے میں آ جاتے ہیں، کبھی کبھار ہم تھوڑا سا کنفیوز بھی ہو جاتے ہیں، وہ ساری باتیں اپنی جگہ صحیح ہیں، ہوتا ہے، ہیومن نیچر ہے ہماری، ہم سبھی یہ سب کچھ کہیں نہ کہیں کرتے رہے ہیں، ہوتا ہے کبھی اعتماد آگے پیچھے ہوتا ہے، ساری چیزیں ہوتی ہیں، لیکن ذہن میں رکھیے اس تصویر کو، یہ میرے قائد کی تصویر ہے، یہ جی الطاف حسین لکھا ہے، بس یہ دو چیزیں، اس نظر سے، اس رویے سے آپ جس طرح دیکھیں گے آپ کو چیزیں صحیح سمجھ میں آئیں گی۔ الطاف بھائی کے بیانات کو سنیے، الطاف بھائی کے خطابات کو سنیے، کسی دوسرے آدمی کی طرف توجہ دینے کی ضرورت نہیں ہے۔ الطاف بھائی ہر وقت تو ہمارے ساتھ ہیں، کون سا دن ہوتا ہے جب الطاف بھائی کا کوئی خطاب نہیں آتا، کون سی چیز ہوتی ہے کہ جب کس دن ایسا نہیں ہوتا کہ الطاف بھائی جو ہیں وہ ہم سے رابطے میں نہ ہو۔ الطاف بھائی ہمارے ساتھ رابطے میں ہیں، ہر طریقے سے رابطے میں ہیں، یہ ہمارا ایمان ہے۔ ہم اس نظریے، ہم الطاف بھائی کے نظریے کو ہم نہیں جانتے مہاجر قوم کیا تھی، ہمیں نہیں پتا نظریہ کیا تھا، جو کچھ تھا ہمیں تو الطاف بھائی نے پڑھایا ہے، اور آج بھی پڑھتے ہیں ان سے، کل بھی پڑھیں گے، ہمیشہ پڑھتے رہیں گے، اور جو الطاف بھائی کہیں گے ہم نے وہی کرنا ہے، باقی سب آنا جانا ہے۔ اس تحریک میں اگر کوئی چیز پرماننٹ ہے تو وہ میرا قائد ہے، میرے قائد ہیں الطاف حسین بھائی۔ اس کے ساتھ ہی تمام ساتھیوں کو السلام علیکم، اور سہیل بھائی کو دیتا ہوں۔ بہت شکریہ عدنان بھائی، بالکل آپ نے ٹھیک کہا، جہاں پر قائد تحریک الطاف بھائی نہیں وہاں ایم کیو ایم کا کوئی تصور نہیں، اور نہ کبھی ہو سکتا ہے۔ ماضی میں بہت ساری مثالیں بھی موجود ہیں، اور ابھی کرنٹ سینیریو میں بھی دیکھ رہے ہیں کہ کس طرح جو ہے وہ
MQM को कितना नुकसान पहुंचा है अगर कायदे तहरीक वहाँ मौजूद नहीं है। अब मैं गुजारिश करूँगा हारिस उस्मानी भाई से जो MQM शिकागो के साथी हैं कि वो अपने ख्यालात का इज़हार करें। अस्सलाम वालेकुम। मेरी तरफ से मुझ समेत हज़ारों लाखों करोड़ों कारकुनों नौजवानों हक परस्तों की तरफ से मेरे कायद, मेरे रूहानी बाप, मेरे रहबर, मेरे रहनुमा, जिनके नाम से हम अपना काम शुरू करते हैं, अपना काम ख़त्म करते हैं तहरीकी, मैं बहुत बहुत मुबारकबाद देता हूँ COC को कि सेंट्रल ऑफिस के लिए जिन्होंने माशाल्लाह से शिकागो चैप्टर की हिम्मत बढ़ाई और ये ऑफिस माशाल्लाह से दोबारा अपने ट्रैक पर आ गया और इंशाल्लाह ताला इसी तरह से रवा दवा रहेगा। अदनान भाई ने और सोहेल भाई ने बहुत सारी चीज़ें कवर कर ली हैं सूबे के लिहाज से। अदनान भाई ने अपना थोड़ा सा तहरीकी टच दिया, अल्ताफ़ भाई की अहमियत इस तहरीक की वो थोड़ी सी बयान की। आजकल जो एक सोशल मीडिया पे और सिलसिले चल रहे हैं कि ये सारे गद्दार जो है अल्ताफ़ भाई नहीं भेजें और सारे जाके एक हो जाएंगे। भाई ये बताओ, अगर ये गद्दार अल्ताफ़ भाई ने भेजे तो अल्ताफ़ भाई आज पाकिस्तान में भी बैठे हुए होते। ये थ्योरी अगर कामयाब होती, भाई कोई ऐसी थ्योरी नहीं है। कल भी एक बादराबाद का चमचा, कुत्ते का बच्चा, कमीना का बच्चा, जलील आदमी खालिद मकबूल सिद्दीकी, उसकी औकात क्या थी? वो कल ये बात कर रहा है कि नजरिए की वैल्यू है, शख्सियत की कोई वैल्यू नहीं है। भाई ये कौन सा फार्मूला दिखाया है? कल तक तुम हमें समझाते थे तजदीद अहद वफा के रहनुमा उसूल सारे तुम हमें सिखाते थे। तुम्हारी इतनी औकात नहीं कि हम तुम्हारा नाम लेके यहाँ पे स्टेज पे ये बोले, तुम्हारी कोई औकात नहीं। मेरा कायद है जिसने तुम्हें उठाया हैदराबाद से, पहुंचाया कराची, कराची से पहुंचाया अमेरिका, अमेरिका में तुम 10 साल रहे, यहाँ प्रोटोकॉल यूज किया, अब जाके वहां पहुंचे, वहां तुम्हें MNA दोबारा बनवाया मेरे कायद ने। तुम्हारी कोई औकात नहीं थी। अगर कारकुनान तुम्हारी इज्जत करते थे तो अल्ताफ भाई के नाम पे करते थे। तुमने समझ लिया कि मेरी हिम्मत, मेरी वैल्यू है इधर, तुम्हारी कोई वैल्यू नहीं। तुम्हारी सिर्फ वैल्यू थी तो एक कुत्ते की वैल्यू थी कमीने, तुम्हारी कोई वैल्यू नहीं थी। कल तुमने लाखों कारकुनों, लाखों फैमिलीज की, लाखों शहीदों की वालिदैन को तुमने दुख पहुंचाया ये बात कह के कल कि शख्सियत की कोई वैल्यू नहीं है। शख्सियत को तुमने माइनस किया है, कारकुनों ने माइनस नहीं किया है। वोट बैंक अल्ताफ भाई का आज भी मौजूद है। मेरी गुजारिश है मिस्टर बाजवा से, ISI के इंचार्ज से कि परमिशन दो मेरे कायद को, मेरा कायद को परमिशन दो, 5 मिनट की परमिशन दो, खुदा के वास्ते परमिशन दो। फिर गद्दारों की औकात देखो, क्या कुत्ते की बिल्ली की औकात करते हैं कबीलों की। इसी तरह से फारूक सत्तार, तेरी क्या उम्मीद है? तू आज बोल रहा है ISI ने एक्सपोज कर दिया मेरे MPA मेरे, अरे तेरे MPA मेरे कहा गए कबीले के बच्चे, तेरे MPA मेरे कहा गए? ये सारे अल्ताफ भाई के MPA मेरे, ये सारे ऑफिस होल्डर अल्ताफ भाई के MPA। हमें तो कुछ पता नहीं था MPA होता क्या है, MLA कौन होता है, डिस्ट्रिक्ट गवर्नमेंट कौन होती है, बदी और वो कौन होती है। शनाख्ती कार्ड बनाने की औकात नहीं थी हमारी। शनाख्ती कार्ड की बनाने की औकात पैदा की तो मेरे कायद ने पैदा की। महाजिर कौम को आज पूरी दुनिया में रिकॉग्नाइज किया तो मेरे कायद ने किया। ये पहला लीडर है, ये पहला लीडर है दुनिया का। एक्साइल में बैठा हुआ है, यूनाइटेड नेशन में जनाबों में खिताब करता है, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग करता है। 198 कंट्रीज के मुंतमीन वहां बैठते हैं। नेशनल मेरा कायद देता है। ये अल्लाह ने इज्जत दी है, ये अल्लाह ने इज्जत दी है। ये ISI की औकात नहीं है, ये ISI की औकात दी थी। आज कराची यूनिवर्सिटी में मेरे कायद को पाबंदी लगाई, कराची में पहुंचा मेरा कायद, कराची में लगाई, नेशनल पार्क का जलसा किया कामयाब तरीन, एक कौम उभरी, पाकिस्तान में पाबंदी लगाई, आज पूरी दुनिया में मौजूद है। यूनाइटेड नेशन में मेरा कायद पहुंच गया है। इन लोगों की कोई आजादी है। आज मुस्तफा कमाल बोल रहा है मेरे MPA, मेरा वजीर आला। अब एक कबीले के बच्चे, कुत्ते, जलील के बच्चे, तेरी औकात एक कुत्ते की बिल्ली, कुत्ते की नस्ल की वजह से, तेरा बाप कुत्ते की नस्ल, तेरी माँ कुत्ते की नस्ल मेरे कायद पे उंगली उठाएगा, मेरे कायद पे कुछ भी बोलेगा मीडिया में। हम इसी तरीके से सब जगह प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, सब जगह करेंगे। आज तूने देखा यहाँ पे स्टेट सेनेटर भी आया, ऑनरेबल भी आई, सब जगह आप जा रहे, सब फॉर्मूले लेके जा रहे, सारे किताबें लेके जा रहे। तुम लोगों ने डॉक्टर जफर आरिफ को भी नहीं छोड़ा। डॉक्टर जफर आरिफ तुम सब लोगों की औकात से पढ़ा लिखा लोग था, PhD मौजूद था, PhD था, हजारों स्टूडेंट पढ़ाए उसने,
इन कमीनों ने उनको भी मार डाला, उनको भी शहीद कर दिया। अगर उसको भी डील बना ली होती, आराम से डील बना के बैठ जाता, उसको भी सीट चाहिए होती, आराम से सीट बना के बैठ जाता। लेकिन उसकी शहादत हुई, उसकी शहादत, उसने शहादत बोली, उसने बोला मैं शहादत ले लूंगा लेकिन अल्ताफ का साथ नहीं छोड़ूंगा। इन कमीनों में तो लानत हो। ये एक और फारूक सत्तार पैदा किया इन्होंने अमेरिका में, एक और पे इन्वेस्टमेंट की है जिसका नाम है नजीब इज्जत, उसकी भी कोई औकात नहीं है जो इतनी कराची की मूवमेंट चला के अल्ताफ भाई के मकासद को फेल करने की कोशिश कर रहा है। इसके हवालियों को समझाना चाहता हूं, अगर तू जहां जहां सोशल मीडिया में करेगा वहां वहां अल्ताफ भाई के कारकुनान लोहे की दीवार पर खड़े हो जाएंगे और छोड़ेंगे नहीं तुम लोगों को, और हम कुछ नहीं करेंगे। अल्लाह का अज़ाब आएगा तुम लोगों को, अल्लाह का अज़ाब आएगा तुम लोगों पे। हमारी कोई औकात नहीं। तुम सबने देखा आमिर लियाकत की क्या औकात की। आमिर लियाकत को अल्लाह ताला ने जलील किया, हमने जलील नहीं किया। अल्लाह अल्ताफ भाई के किरदार खुशी की उसने, आज अल्लाह का शुक्र है इंटरनेशनल चैनलों में पाबंदी लग गई। अल्लाह ताला दिखा रहा है इंशाअल्लाह ताला इन सारे गद्दारों को, चाहे अमेरिका में हो चाहे दुनिया में मौजूद हो, जिसने मेरे कायद पे, मेरे अल्ताफ भाई पे, मेरे रूहानी बाप पे, मुझसे मेरे हजारों लाखों करोड़ों कारकुनों करोड़ों फैमिलियों के रहनुमा ने जिसने दुख बताया उसको कब्र नसीब नहीं होगी इंशाअल्लाह। जी अल्ताफ भाई, जी महाजिर। अल्ताफ भाई मैं आपसे बहुत बहुत माफी मांगता हूँ अगर मैं जज्बाती हो गया, लेकिन मैं आपको दुखी नहीं दे सकता। मेरे दुख मेरे ये जज्बात है। अल्लाह ताला आपको मेरी जैसी उम्र, मेरी उम्र भी लग जाए, आपकी हमें रहनुमाई चाहिए, आपका यही जोश से जज्बा चाहिए। आप जाइए, आप शॉपिंग करें, आप अपना फन करें, हम आपसे यही चाहते हैं इंशाअल्लाह। आप जितना घूमेंगे, जितना रिलैक्स होगे, हमें रिलैक्स मिलेगा अल्ताफ भाई। आप परेशान नहीं हो, आपका एक एक बेटा मौजूद है यहाँ पे। इंशाअल्लाह ताला हम इसी तरीके से तय करे रहेंगे। महाजिर कौम अल्ताफ भाई से पहचानी जाती है, हम किसी भी महाजिर कौम को नहीं जानते। हम जानते हैं तो सिर्फ अल्ताफ भाई को जानते हैं। वही हमारा कायद, वही हमारा रूहानी बाप और वही हमारा रहनुमा। जी अल्ताफ भाई, जी अल्ताफ भाई, जी अल्ताफ भाई। बहुत शुक्रिया हारिस भाई। और यकीनन अगर इस तरह लोग गद्दारियाँ करें या झूठे इल्ज़ाम लगाएं कायद पे, तो कुछ कारकुनान यकीनन बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हो जाते हैं, बहुत ज़्यादा जो है इमोशनल हो जाते हैं। अब मैं गुजारिश करूँगा मेंबर सेंट्रल ऑर्गेनाइजिंग कमेटी और फॉर्मर MP हैदराबाद सुहेल यूसुफ भाई से, जिनकी बड़ी गहरी नज़र है, और वो अपने ख्यालात का इज़हार करें। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। उनका जो काम है वो अहले सियासत जाने, मेरा पैगाम मोहब्बत है जहाँ तक पहुँचे। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात और मोहतरम कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई, बानी ऑफ ताइब, फादर ऑफ द महाजिर नेशन, अदावर्स। आज की ये वीडियो ब्रीफिंग मैं अभी आपने हमारे साथी हारिस भाई की जज्बाती गुफ्तगू भी सुनी, और यकीन जानिए कि ये जज्बाती गुफ्तगू ये उस सारी चीज़ों का शाखसाना है कि जिसकी बुनियाद जो कुछ हो रहा है इस वक्त वहाँ पाकिस्तान में हमारे लोगों के साथ, और जिस तरह हमारे ही अंदर से निकाले हुए लोगों को जिस तरीके से कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई की किरदार कशी और पूरी महाजिर कौम की किरदार कशी के लिए इस्तेमाल किया जा रहा है, और वो सारे लोग जिस तरह इस्तेमाल हो रहे हैं, और जिस तरह अपने ही कायद को, अपने ही रूहानी बाप को, जिसको कल तक वो अपना रूहानी बाप कहते थे, अपना उस्ताद कहते थे, अपना सब कुछ कहते थे, आज वो मुग़ल्लज़ात बकते हैं, आज वो अजीब व गरीब बातें करते हैं। वो बातें करते हैं कि जिसका ना सर है ना कोई पैर है। तो जब कायद का वफादार साथी जो आज भी कायद के साथ खड़ा हुआ है, जो अपने कायद को अपना मंजिल, अपना रहनुमा जानता है, समझता है, और अपने कायद पर अपना एतमाद रखता है, उसके जज्बात जाहिर है, फिर उसके जज्बात को काबू में रखना मुमकिन नहीं है। हारिस भाई की गुफ्तगू, हारिस भाई का जोर बयां इसी चीज़ का शाखसाना है। अगर तुम जब कायदे तहरीक अल्ताफ हुसैन भाई पर कीचड़ उछालोगे, उनकी किरदार कशी करोगे, तो कोई ना कोई हारिस उस्मानी, कोई ना कोई सुहेल यूसुफजई, कोई ना कोई सुहेल शम्स अपने जज्बात पर काबू नहीं रख सकेगा, और तुम्हें ये सब कुछ सुनना होगा।
اس کے لیے تیار رہیں۔ آج ہمارا موضوع جو ہے وہ ظاہر پاکستان میں جس طرح مہاجروں کے ساتھ جو زیادتیاں 70 برسوں میں ہوتی رہی ہیں قیام پاکستان سے لے کر کے آج کے دن تک، ان میں اہم ترین فیکٹر یہ ہے کہ ہم اپنے حقوق کی بات کرتے ہیں، ہم اپنے حقوق کی جدوجہد کی بات کرتے ہیں۔ اس جدوجہد کے راستے میں کئی مقام آئے، کئی ہمارے ساتھی شہید ہو گئے، ہزاروں ساتھی ہمارے شہید ہوئے، ہزاروں مہاجر عوام شہید ہوئی، کتنے ہی ہمارے ساتھی پابند سلاسل ہیں، لاپتہ ہیں، جن کا کچھ پتہ نہیں۔ یہ جدوجہد ان حقوق کے لیے ہو رہی ہے، یہ کسی فرد واحد کی جدوجہد نہیں ہے، یہ جدوجہد پوری مہاجر قوم، 70 ملین مہاجر جو پاکستان میں بستے ہیں، جو 7 کروڑ مہاجر، یہ ان کی جدوجہد۔ اس جدوجہد میں سندھ میں جو ہم کراچی، حیدرآباد اور سندھ کے شہری علاقوں میں جو مہاجروں کی ایک بہت بڑی تعداد قیام پاکستان کے بعد سے آ کر بسی تھی، ہم نے حتی الامکان کوشش کی، ہمارے قائد نے حتی الامکان کوشش کی ہر طریقے سے۔ مطلب یہ تاریخی حقیقت ہے کہ ہمارے قائد الطاف حسین نے مہاجر قومی موومنٹ سے متحدہ قومی موومنٹ بنائی ہی اس لیے تھی کہ تمام مظلوموں کو لے کر ساتھ چلیں، بالخصوص سندھ کے مظلوم عوام کو۔ میں خود گواہ ہوں، میں بھی پاکستان میں تھا، ظاہر ہے ابھی آئے ہوئے کچھ زیادہ ٹائم یا نہیں ہوا، اور میں قائد تحریک الطاف حسین بھائی نے مجھے یہ موقع فراہم کیا تھا کہ میں صوبائی اسمبلی کا رکن بھی رہا ہوں 5 سال، تحریک کی ذمہ داریوں پر بھی رہا ہوں۔ مجھے معلوم ہے، میں نے دیکھا ہے خود اپنی آنکھوں سے کہ قائد تحریک الطاف حسین بھائی نے اپنے سندھی بھائیوں کو اپنا بنانے کے لیے کیا کچھ نہیں کیا۔ اپنی اس حد تک بھی گئے، ساری حجتیں تمام کی کہ اپنے گڑھ سے جہاں قائد تحریک الطاف حسین بھائی کا اپنا گھر تھا، 90 جہاں پر ہے، وہاں سے ہم نے اپنے سندھی بھائی کو الیکشن لڑایا، 1 دفعہ نہیں، 2 دفعہ نہیں، 3 دفعہ۔ ہم نے اپنے سندھی بھائیوں کو اسمبلیوں میں پہنچایا، سینیٹر بنوایا، نہ جانے کیا کچھ نہیں کیا، کیا نہیں کیا، کوئی یہ کہہ نہیں سکتا کہ ہم نے کوئی عملی مظاہرے نہیں کیا۔ کوئی ایک مثال کوئی اور جماعت یہ پیش کر دکھا دے، پیپلز پارٹی بالخصوص، یا مسلم لیگ یا پیر پگارا کی پارٹی، کوئی ایک مثال بتا دے۔ ان پارٹیوں میں بھی بہت سارے مہاجر ان کے قیام سے لے کر کام کر رہے ہیں، بال سفید کر لیے انہوں نے، اپنے پیپلز پارٹی کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں۔ کوئی ایک مثال بتا دیں کہ لاڑکانہ سے، نواب شاہ سے، سکھر سے کبھی کسی کو الیکشن لڑایا گیا ہو، کسی مہاجر کو، کسی اردو بولنے والے کو؟ نہیں، ایسی کوئی مثال آپ کو نہیں ملے۔ یہ مثال ملے گی آپ کو الطاف حسین کے پاس۔ یہ اتنا بڑا دل، اتنی بڑی سوچ، اتنی بڑی فکر اگر ہے تو وہ قائد تحریک الطاف حسین بھائی کے پاس۔ اس کے باوجود بڑے افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہمارے سندھی بھائیوں نے جب ہمیں وہ حقوق نہیں مل پائے تو ہم نے اپنے صوبے کی بات بھی اس طرح کی کہ قائد تحریک الطاف حسین بھائی نے کہا کہ پورے پاکستان میں انتظامی یونٹس بنا دیے، انتظامی طور پر صوبے بنا دیے، جو کہ ایک بہت لاجیکل بات تھی، بڑی دلیل والی بات تھی، کیونکہ دنیا میں جتنی بھی ترقی یافتہ قومیں ہیں، یہ امریکہ سمیت ساری قوموں کو آپ اٹھا کر دیکھ لیں، ان کی کامیابی کا راز یہ ہے کہ ان کے یہاں صوبے ہیں، اور صوبے بھی اس طرح ہیں کہ ان کو مکمل اختیارات ہیں۔ یہ اس امریکہ میں جو دنیا کو رول کر رہا ہے، یہاں پر صوبوں کے پاس سارا اختیار ہے، وفاق کے پاس یہاں پر صرف دفاع ہے، خارجہ ہے اور کرنسی ہے۔ 3 چیزوں کے علاوہ چوتھی چیز نہیں ہے، اور امریکہ چل رہا ہے، اور دنیا جہان کی زبان بولنے والے، رنگ و نسل مذہب کے لوگ یہاں رہتے ہیں۔ آپ نے کبھی سنا کہ یہاں پر کوئی لوگوں کو کوئی پریشانی ہے اس طرح کی؟ اسی طرح آپ امریکہ کی بات کیا کریں، امریکہ تو بہت بڑا ملک ہے، آپ کے اپنے پڑوس میں دیکھ لیں، آپ ایران کو دیکھ لیں، افغانستان کو دیکھ لیں، جو آپ سے چھوٹے ملک ہیں۔ افغانستان تو آپ کے کراچی سے بھی چھوٹا ہوگا، اس میں دیکھ لیں کتنے صوبے ہیں، ترکی کو دیکھ لیں۔ تو یہ دیکھیں لاجیکل بات تھی جو قائد تحریک الطاف بھائی نے کی تھی، اس کو بھی ہم جب کبھی بھی صوبے کی بات کی، جب کبھی بھی مہاجروں نے اپنے الگ صوبے کی بات کی، اور اس میں یہ وضاحت کی قائد تحریک الطاف بھائی نے کہ جب ہم اپنے صوبے کی بات کرتے ہیں تو ہم یہ نہیں کہتے کہ اس صوبے کے اندر صرف مہاجر رہیں گے، اس صوبے میں
अगर कोई सिंधी, पंजाबी, बलोची, पश्तून रंग और नस्ल से बालातर होकर कोई भी रह रहा होगा, वो बिल्कुल इसी तरह रहेगा जैसे हम रह रहे हैं, ये भी कह दिया। उसको वो तमाम हुकूक हासिल होंगे जो किसी उर्दू बोलने वाले को होंगे, लेकिन हमें अपना सूबा चाहिए। हमारा अब अपने सूबे के अलावा हमारे पास कोई चारेकार ही नहीं बचा है। हमें अपना सूबा दे दो, ऐसा ना हो कि ये सूबे की आवाज, ये सूबे का मुतालबा आगे जाके किसी और मुतालबे में तब्दील हो जाए। ये हो सकता है, ये बादस कयास नहीं है। जाहिर है जब किसी कौम को मार मार के दीवार से लगा दिया जाएगा, उसकी तहरीर, तकरीर, उसके कायद की आवाज पर पाबंदी लगा दी जाएगी, उसके टुकड़े टुकड़े कर दिए जाएंगे, तो वो कौम सूबे से आगे भी बढ़कर आवाज लगा सकती है। आज मैं आपको कुछ हकाइक बताना चाहता हूँ कि ये सूबे की जो हमारे सिंधी भाई, मैं सिंधी भाइयों की मजमूई तौर पर बात नहीं कर रहा, हम जब भी बात करते हैं हम ये बात बिल्कुल क्लियर है कायदे अल्ताफ भाई भी कि हम आम सिंधी के खिलाफ हरगिज नहीं, हम किसी के भी खिलाफ नहीं, किसी सिंधी, बलोची, पश्तून किसी के खिलाफ नहीं है। हम उस 2% अशराफिया के खिलाफ हैं जो जागीरदाराना जहनियत रखती है, जो वडेराना जहनियत रखती है। और वो जागीरदार वडेराना जहनियत ने हमेशा सिंध का इस्तेसाल किया। मैं तारीख के आईने में आपको बताता हूँ, आप लोगों को बहुत सारी चीजें पता नहीं है। हम जो सूबे का मुतालबा करते हैं, हम भीख नहीं मांगते हैं। अभी सिंध नेशनल पार्टी का एक सरबराह है, एक छोटी सी पार्टी है कौम परस्त, अशरफ नुनारी, उसने एक लेटर बाकायदा जारी किया, उसमें धमकियां आमेज, वो मैं अभी आपको दिखाता पढ़ाता मेरे पास वक्त नहीं है, लेकिन उसमें बड़ी धमकियां आमेज गुफ्तगू, वही जो हमेशा जब भी हम सूबे का मुतालबा करते हैं और हर सिंधी लीडर रहनुमा निकल के आता है और अपनी धमकियां, खून की नदियां बह जाएंगी, फला हो जाएगा, वो हो जाएगा, ये हो जाएगा। तो भाई बहा दो खून की नदियां, तो तुमने बहाई है ना, तुमने खून की नदियां कब नहीं बहाई? 30 सितंबर भी तो कादर बख्शी ने किया था, कितने लोग मार दिए थे हमारे, क्या हुआ? महाजिर खत्म हो गए। महाजिर तो अपने मुतालबे से दस्तबरदार नहीं होगा, महाजिर तो मरने वाली कौम है, कुर्बानियां देने वाली कौम है। हम मारने वाले लोग नहीं है, हम हमलावर नहीं है तुम्हारी तरह। हम रियासती ताकत की सरपरस्ती में, रियासती ताकत के बैनर तले तहफ्फुज़ के साथ जाकर किसी आबादी पर हमला करने वाले लोग नहीं है। हमारे पर हमले हुए 30 सितंबर उसकी मिसाल है, अलीगढ़ कस्बा कॉलोनी उसकी मिसाल है। अल्ताफ हुसैन उसको इतने ताकतवर थे कि अगर अल्ताफ हुसैन हमला करने वाले होते तो अल्ताफ हुसैन की एक अबरू जंबिश जो है ना, तो पाकिस्तान के टुकड़े टुकड़े हो जाते उस वक्त ही। अल्ताफ हुसैन मुहिब्बे वतन लोगों की औलाद है। अल्ताफ हुसैन के खून में उन आबा अजदाद का खून उसकी रगों में है जिन्होंने ये मुल्क बनाया था। तुम दीवार से लगा रहे हो अल्ताफ हुसैन को और उनकी कौम को, तो हमें ये वाली धमकियां तो दो नहीं कि खून की नदियां बह जाएंगी। हम हकाइक के साथ बात करते हैं। मैं आपको 1947 से कबल की कुछ चीजें बताता हूं जो हमने नहीं कही। ये आपको बता दो, सिंध जो था, सिंध की तारीख ये है कि सिंध पहले बम्बई प्रेसिडेंसी का हिस्सा था। बम्बई प्रेसिडेंसी का हिस्सा था ब्रिटिश राज के अंदर। और सिंध जो था, सिंध के लीडरों ने उस वक्त के जुल्फकार अली भुट्टो का जो बाप था, सर शाहनवाज भुट्टो, जिसे सर का खिताब दिया था अंग्रेजों ने, क्योंकि अंग्रेजों के जूते साफ करते थे, मकबरियां करते थे। अपने सिंधी उस वक्त के जो इनके मज़ारे थे, जो इनके लोग थे गरीब बेचारे, उनको दबा कर रखते थे और उसके एवज अंग्रेजों ने इनको जागीरें दी, उनको सर का खिताब दिया। सर शाहनवाज भुट्टो ने अंग्रेजों के ही कहने पर यह मुहिम चलाई थी कि बम्बई को सिंध से अलहदा कर दिया जाए। ये एक तारीखी हकीकत है जो कि हिस्ट्री की किताबों में, जो कि आपको लाइब्रेरी में मिल जाएगी, ये मैं तारीखी उसके साथ बता रहा हूँ। तो जब सिंध से बम्बई की अलहदगी की तहरीक चलाई गई और उस सिलसिले में मुख्तलिफ मीटिंग्स हुई, एक मीटिंग हुई थी जिसका मैं आपको भी पढ़ के सुनाता हूँ कुछ उसके अहम चीजें, तो आपको पता चलेगा कि ये कहानी थी क्या और हम गलत नहीं है अपनी जगह। The second meeting of Subcommittee Sindh held on 13th January 1931 in separation of Sindh from Bombay Presidency case. Sir Shah Nawaz Bhutto wrote in Sindh petition that in Sindh Muslims landlords are living on
jewelry bread get once a day. They even can't afford to have medical aid. They cannot afford to provide medicine to their children, and even when their near relatives die, they cannot afford to provide coffin to them. یہ سر شاہ نواز بھٹو وہاں جو کمیٹی کی میٹنگ تھی جس میں گورے بھی تھے، سب تھے، جو برطانیہ میں ہوئی تھی، اس میٹنگ میں یہ فرما رہے تھے کہ ہمارے لوگوں کو جو ہے، ہمارے لوگوں کو، سندھی لوگوں کو کفن کے پیسے تک دستیاب نہیں ہوتے، وہ اتنے غریب ہیں، ان کو کھانے کے لیے ایک سوکھی ڈبل روٹی بھی میسر نہیں ہے، ان کے پاس پیسے نہیں ہیں، ان کی جاگیریں نہیں ہیں ان کے پاس. یہ وہ کہہ رہے ہیں، اور یہ ریکارڈ کا حصہ ہے، یہ میں آپ کو ریکارڈ کے آئینے سے بتا رہا ہوں. یہ کتابوں میں جائیں، آپ ڈھونڈ لیں، لائبریری میں پڑھ لیجیے گا. شاہ نواز بھٹو کہہ رہے ہیں. تو بھوکا ننگا جو ہمیں کہتے ہو تم، تو یہ تمہارا لیڈر سر شاہ نواز بھٹو، تم جس بھٹو کو تم آج بھی زندہ کہتے ہو، اس کا باپ یہ وہاں پر کہہ رہا ہے. یہ ریکارڈ پر موجود ہیں یہ الفاظ کہ بھوکے ننگے تھے تم لوگ، ہم نہیں تھے. اللہ معاف کرے، ہم نہیں کہہ رہے، لیکن تم کہہ رہے ہو. تم ہمیں بھوکے ننگے کہتے ہو نا کہ ہم بھوکے ننگے آئے تھے. ہم بھوکے ننگے نہیں آئے تھے. ہماری بھی چیزیں ریکارڈ پر موجود ہیں کہ ہمارے آبا و اجداد وہاں لینڈ لارڈ تھے، جاگیریں تھیں، پیسہ تھا، کاروبار تھا، پڑھے لکھے تھے، پڑھتے تھے، تعلیم یافتہ تھے. یہی وجہ تھی کہ اقلیت میں ہونے کے باوجود، اقلیتی صوبوں سے تعلق رکھنے کے باوجود ووٹ کا حق رکھتے تھے. یہ بھی ایک چیز میں آپ کو اہم بتاؤں کہ برٹش راج میں ووٹ کا حق ان لوگوں کو حاصل تھا کہ جن کے پاس جاگیر تھی، یعنی زمینیں تھیں، اور وہ اس کا ٹیکس دیتے تھے، ٹیکس پیئر تھے یا پڑھے لکھے تھے. یہ ایک فارمولا گوروں نے بنایا تھا جس کی بنیاد پر لوگ ووٹ دیتے تھے. تو ووٹ کا حق ہمیں حاصل تھا. ووٹ کا حق انہیں کیوں حاصل نہیں تھا؟ کیونکہ یہ پڑھتے لکھتے نہیں تھے. یہ ہمیشہ سے ہی اسی طرح تھے جس طرح آج ہیں. اور ان کے پاس جاگیریں تھیں بھی اگر کوئی، تو وہ بھی ہندو بنیوں نے کے پاس گروی تھی. وہ بھی میں بھی آپ کو ریکارڈ کے آئینے بتاتا ہوں کہ کتنی پرسنٹ ان کے پاس زمینیں تھیں، کتنی پرسنٹ ہندوؤں کے پاس. تو یہ ساری جو چیزیں تھیں یہ ریکارڈ کے آئینے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ہمارے لوگ تو وہاں سے پیسہ ویسا سب جال مال اپنا سب چھوڑ کر یہاں آئے تھے. آپ کہتے ہو کہ بھوکے ننگے آئے تھے. ہم جب کلیم کرتے ہیں کہ آپ سندھ آدھا تمہارا آدھا ہمارا، جب ہمارا لیڈر کہتا ہے تو ایسے نہیں کہہ دیتا بھائی. جب یونائٹڈ نیشن اقوام متحدہ میں کیس ہم اپنا دائر کریں گے تو دنیا کا قانون اس چیز کو سرو کرے گا جو ریکارڈ پر موجود ہے. اور لیاقت نہرو پیکٹ جو ہے، لیاقت نہرو پیکٹ جو 1950 میں ہوا تھا، وہ اس بات کی دلیل ہے کہ اسے یونائٹڈ نیشن نے انڈورس کیا ہوا ہے. یہ بات ذہن میں رکھنا. اب میں آپ کو بتاتا ہوں ایک چیز اور انتہائی اہم. وہ یہ ہے کہ خود سر شاہ نواز بھٹو اسی طرح کی جو میٹنگ چل رہی تھی اس میں یہ فرماتے ہیں، In the case of separation of Sindh from Bombay presidency, Sir Shah Nawaz Bhutto was pleading the case. In his petition, he has mentioned that Sindh, based in total 47,000 square mile, یعنی سندھ کی زمین جو ہے 47,000 اسکوائر مائل پر مشتمل تھی. یہ وہ کہہ رہے ہیں سر شاہ نواز بھٹو. The petition was circulated in the London Round Table Conference on January 16, 1931. اب آپ یہ دیکھ لیں کہ جب بامبے کو سندھ سے الگ کیا گیا تو 22,000 اسکوائر ایریا آف سندھ وینٹ ود بامبے پریزیڈنسی. تو 47,000 میں سے آپ 22,000 نکال دیں تو 25,000 اسکوائر مائل بچتا ہے جو سندھ کی زمین تھی. لیکن آج سندھ کی زمین 57,000 اسکوائر مائل ہے. تو یہ 32,000 اسکوائر مائل کہاں سے آ گئے؟ یہ جو 32,000 اسکوائر مائل ہے ریکارڈ کے آئینے میں موجود ہے، یہ ایکچولی ان لوگوں کی ہے جو میں ہوں، جو میرے آبا اجداد ہیں، جو پاکستان بنا کر ہندوستان سے یہاں آئے تھے مائیگریٹ ہو کر. ہم کلیم کرتے ہیں. ایک چیز اور تاریخی بتا دوں آپ کو کہ جب کراچی یعنی کہ تقسیم ہند سے پہلے
1947 से कबल का जो कराची था, उसकी जो गोरों ने डिमार्केशन की थी, जो उसकी हदबंदी की थी, वो कराची से लेकर मीरपुर खास और मीरपुर खास से लेकर थरपारकर पूरा डिस्ट्रिक्ट, ये डिमार्केशन है, ये रिकॉर्ड के आईने में बता रहा हूं, इसको कोई डिनाई कर ही नहीं सकता माई का लाल। उस वक्त जब सर शाहनवाज भुट्टो गोरों के सामने ये फरमा रहे थे कि हमारे लोगों के पास जमीन नहीं है, हमारे लोगों के पास खाने को पैसे नहीं है, तालीम नहीं है, फला नहीं है, ये नहीं है, तो एक गोरे ने उनको ये कहा, ये क्वेर किया, उनसे ये सवाल किया कि कराची नहीं है क्या? कराची में तो एजुकेशन, तालीम सब कुछ है। तो ये सर शाहनवाज भुट्टो के अल्फाज रिकॉर्ड पर मौजूद हैं कि उसने कहा कि जी कराची को छोड़ें, कराची सिंध नहीं है। हम भी तो यही कहते हैं भाई, ये तो तुम्हारे बाप ने, सर शाहनवाज भुट्टो ने क़याम पाकिस्तान से कबल ये बात तस्लीम कर ली थी कि कराची सिंध नहीं है, और हकीकत है ये, क्योंकि कराची तो एक छोटी सी एक एरिया था, एक जमीन थी, बहुत कोई आबादी नहीं थी, जहाँ पे पारसी रहते थे लोग या दीगर और कुछ लोग रहते थे जिन्होंने स्कूल कॉलेज सब बनाए थे, तालीम थी, सब कुछ था, वहीं पढ़ाई होती थी, वहीं यूज किया। ये गुजराती रहते थे, जूइश कुछ रहते थे। तो कराची को आबाद तो मेरे आबा अजदाद ने आकर किया, हैदराबाद को आबाद मेरे आबा अजदाद ने आकर किया। हैदराबाद भी एक सिर्फ एडवानी गली तक महदूद था, जो पुराना हैदराबाद है, लतीफाबाद जो बना है वो तो बना ही माजिरों के लिए था। तो आप कैसे ये बात कहते हैं कि आप जो है क्या हमने आपके जमीन पर कब्जा किया, हम आए? भाई ये हमारा अखलाक है, ये हमारी आला ज़र्फ़ी है कि हम उसके बावजूद कहते हैं सिंध हमारी सरजमीन है, हमारे सर का ताज है, सिंधी भाई हमारे भाई हैं। लेकिन कब तक हम तुम्हारी धमकियां सुनेंगे कि सिंध में रहना है तो सिंधी बन के रहना है? क्यों रहना है भाई सिंधी बन के? नहीं रहेंगे सिंधी बन के। तुम बन जाओ महाजिर, तुम पहन लो कुर्ता पजामा, तुम बोलो उर्दू, अगर हम ये बोले तुम्हें कैसा लगेगा? तुम कहते हो हम अपनी तहजीब, अपनी सकावत, अपनी जुबान छोड़ दें? नो वे, सवाल ही पैदा नहीं होता। हम अपने कुर्ते पजामे पर फख्र करते हैं, अपने लिबास पर, हम अपनी जुबान उर्दू पर फख्र करते हैं, जो दुनिया सिर्फ हमारी जुबान नहीं है, दुनिया में बहुत बड़ी बोली जाने वाली जुबान है, बहुत तहजीब याफ्ता जुबान है, अखलाक की जुबान है। हम सारी जुबानों का एहतराम करते हैं, लेकिन आप जब ये बात करेंगे तो आपको ये सब सुनने को मिलेगा। मोअज़्ज़िज़ ख़वातीन हज़रात, ये वो चंद तारीखी हक़ाइक़ थे जो मैंने आपके सामने रखे हैं। इसकी एक बड़ी तफसील है, अब इस पर तो बड़ी लंबी हम वीडियो ब्रीफिंग करेंगे बहुत जल्द इंशाअल्लाह ताला, जिसमें हम आपको और भी चीज़ें बताएंगे। देखिए, तो मैंने अभी आपको सीधा बातें बताई। अभी तो मैंने ये बताया है कि हम 26 पैरेलल की जो बात करते हैं वो क्यों करते हैं, वो हमारा हक है भाई। 26 पैरेलल हमारा हक है, आधा सिंध हमारा हक है। ये जो मतरूका जायदाद की अभी बात कर रहे थे सुहेल शम्स भाई, वो हकीकत है, वो हमारा हक है, वो तो तुम्हें देना पड़ेगा, वो हम लेकर रहेंगे। हमें धमकियां मत दो, हमें मारने मरने की हमारे साथ बातें मत करो। हम अमन पसंद लोग हैं। फिर कहीं ऐसा नहीं हो कि फिर मुझे ये कहना पड़ेगा कि हम जब कब्ज़े तलवार पर कलाई देंगे, हम जब कब्ज़े तलवार पर कलाई देंगे, तेरे अजदाद भी कब्रों में दहाई देंगे। फिर हमें ना ये कहना पड़ जाए कि दुनिया मेरे असाब को कमजोर ना समझे, इस हुए शकीबाई को कुछ और ना समझे, सोए हुए शेरों को जगाना नहीं अच्छा, महाजिर को दिन रात सताना नहीं अच्छा। खामोश था लेकिन तेरे ढब देख रहा था, मैं सोचती आंखों से गजब देख रहा था। अंगश से मैं ताप का दिल चीर के रख दूं, दुश्वार महम्मद की सिल चीर के रख दूं। मजजूब नहीं हूं कि तुझे कुछ ना कहूंगा, सुन लो, मजजूब नहीं हूं कि तुझे कुछ ना कहूंगा। महाजिरों पलट कर मैं कड़ा वार करूंगा। हम अपना हक लेकर रहेंगे। शराफत से दे दो, मोहब्बत से दे दो, प्यार से दे दो। लड़कर लेना है होगा तो लड़कर भी लेंगे। हम जाने देने वाले लोग हैं। ये हमारी तारीख उठा के पढ़ लो, हमसे मत पूछो, तारीख पढ़ लो। हमने 100 साल 1000 साल हिंदुस्तान पर हमारे आबा अजदाद ने ऐसे हुक्मरानी नहीं की, अक़लियत में रहने के बावजूद भी। ये जो हम 1000 साल की पुरानी की बातें करते हैं, ये जो हम टीपू, सर सैयद, जौहर,
کی باتیں کرتے ہیں یہ تصوراتی گفتگو نہیں ہے، یہ لفاظی نہیں ہے، یہ تاریخ ہے. تو ہم سے مڈبھیڑ نہ کرو، ہم سے اٹکیلیاں نہیں کرو، ہم سے مذاق مت کرو. ہمیں ہمارا حق تو لینا ہوگا. ہم اپنے قائد بابائے مہاجر قوم الطاف حسین کی قیادت میں، اب تو بلکہ میں یہ تک کہوں گا کہ اب قائد تحریک الطاف حسین کی قیادت میں، بابائی مہاجر قوم کی قیادت میں صرف اردو بولنے والے اپنا حق نہیں لیں گے، بلکہ پشتون بھی اپنا حق لیں گے الطاف حسین کی قیادت میں. بلوچ بھی اپنا حق لیں گے الطاف حسین کی قیادت میں. سندھی بھی اپنا حق لیں گے الطاف حسین کی قیادت میں. مظلوم پسا ہوا پنجابی بھی نے حق لے گا الطاف حسین کی قیادت میں. تمام رنگ و نسل مذہب سے تعلق رکھنے والے غریب مظلوم عوام الطاف حسین کو اپنا نجات دہندہ جانتے ہیں. وقت نے ثابت کر دیا، تاریخ نے ثابت کر دیا. تم نے لڑایا، تم نے آپس میں بہت لڑائیاں کرا لی. اب تم نتائج سامنے دیکھ رہے ہو کس طرح لوگ جاگ رہے ہیں. پشتون قومیں تم دیکھ رہے ہو، بلوچوں کو تم دیکھ رہے ہو. ابھی پنجاب بھی جائے گا، سندھ بھی جائے گا. تم دیکھنا الطاف حسین کی سچائی نکل کر اب سامنے آ رہی ہے سب کے سامنے، کہ ڈیوائڈ اینڈ رول کی پالیسی پر کون عمل کر رہا تھا. لڑاؤ اور حکومت کرو. اب وہ وقت گئے، تمہارے دن گنے جا چکے ہیں. انشاءاللہ تعالی تمہارے پنجوں سے، تمہارے قبضے سے قائد اعظم کے پاکستان کو، اپنے آباء و اجداد کے پاکستان کو ہم آزاد کرائیں گے، اپنا حق لیں گے، ایسا پاکستان بنائیں گے. اپنے صوبوں میں تقسیم کریں گے. پاکستان میں بہت صوبے بنائیں گے، ایسے صوبے بنائیں گے، ایسا ملک اس کو بنائیں گے کہ جہاں صحت، تعلیم سب کے لیے ایک جیسی ہوگی، جہاں انصاف سب کے لیے ایک جیسا ہوگا، جہاں کسی کو رنگ و نسل زبان کی بنیاد پر تفریق کے ساتھ نہیں دیکھا جائے گا، کوئی ظلم نہیں ہوگا. ایسا ہم پاکستان چاہتے ہیں. اگر تم سمجھتے ہو تو سمجھ جاؤ، ورنہ تاریخ تمہیں خود سمجھائے گی. بہت شکریہ سہیل یوسف بھائی. سہیل یوسف بھائی کہہ رہے تھے کہ چلائے خنجر تو گاؤ دیں گے، بنوں کے شعلہ الاؤ دیں گے. ہمیں ڈبونے کی سوچنا مت، تمہیں بھی کشتی کی ناؤ دیں گے. ستم کرو گے ستم کریں گے، ظلم کرو گے ظلم کریں گے. ہم آدمی ہیں تمہارے جیسے، جو تم کرو گے وہ ہم کریں گے. اور سندھ میں ہوگا کیسے گزارا؟ آدھا تمہارا آدھا ہمارا. تو یہ آج کی پریس بریفنگ تھی، اور کافی عرصے بعد ہوئی کیونکہ شکاگو کا آفس موو ہوا تھا، اس لیے. تو انشاءاللہ ان ویڈیو بریفنگ کا سلسلہ جاری رہے گا شکاگو سے. اور آپ تمام ساتھی جو یہاں تشریف لائے ان کا بہت بہت شکریہ. آپ تمام حضرات کا شکریہ، تمام ساتھیوں کا شکریہ. مسلسل آپ جو ہیں وہ اس آفس کے سلسلے میں انتھک محنت کر رہے تھے، اور تمام ساتھیوں کا بہت بہت شکریہ. جیے الطاف، جیے مہاجر. اللہ حافظ.